DW उर्दू ने ट्रांसजेंडर गुलचाहत से आपकी मुलाकात 2 साल पहले पेशावर से और गुज़िश्ता बरस जर्मनी से करवाई थी। वो इस वक्त लंदन में मौजूद हैं। गुलचाहत यूरोप में तो कानूनी तरीके से दाखिल हुई, लेकिन जर्मनी से यूके तक का सफ़र उन्होंने इंतहाई दुश्वार गुजार तरीके यानी डंकी के ज़रिए किया। डंकी आखिर है क्या? ये सफ़र मौत का सफ़र क्यों कहलाता है? और गुलचाहत इस वक्त लंदन में कैसी ज़िंदगी गुजार रही हैं, ये सब हम जानेंगे उन्हीं की ज़बानी। गुलचाहत हमारे साथ आज मौजूद हैं वीडियो लिंक पर। अस्सलाम वालेकुम गुलचाहत। जी वालेकुम सलाम, आपकी भी बड़ी मेहरबानी फातिमा। सबसे पहले ये बताइएगा कि वो क्या मुश्किलात थी जिनकी वजह से आपने जर्मनी को छोड़ने का फैसला किया? जर्मनी तो बहुत अच्छी जगह है, लेकिन असल में मसला ये है कि वहाँ पर जो LGBT कम्युनिटी है वहाँ पर इनके राइट्स बहुत ज़्यादा है, लेकिन जो बड़ा मसला था वो ज़बान का था। जब आपको लगा कि जर्मनी में आपकी चीज़ें सेटल नहीं हो रही हैं, आपको जर्मनी को छोड़ देना चाहिए, तो फिर आपने पाकिस्तान वापस आने का फैसला क्यों नहीं किया? इतना मुश्किल फैसला क्यों अपनाया? मौत के सफ़र को क्यों इख्तियार किया? मुझे जो है ना ये बेइज्जती का मौत कबूल नहीं था। मैंने कहा मैं यहाँ भी मरना था डंकी लगा के। मैंने कहा मुझे यहाँ पर मरना कबूल है, मैं बाइज्जत तरीके से यहाँ पर मर जाऊंगी। ना तो कोई मेरा लाश देखेगा, ना तो मेरा कोई बलात्कार करेगा, ना तो कोई मेरी नंगी वीडियो बनाएगा। सबसे पहले जो है ना पाकिस्तान में मेरे अपनी फैमिली ने भी मेरे ऊपर जो है ना हमला किया है। सबसे पहले अगर मैं पाकिस्तान जाती तो वो मुझे मार देते। मेरे भाई जो है ना मेरा वालिद साहब मेरे मामलों के साथ मिलकर मेरे ऊपर हमला किया। मैं अपनी बहनों के घर जाती हूँ, ठीक है ना, तो फिर मेरे बहनों ने भी मुझे बता दिया कि आप हमारे घर ना आया करें। तो मैं मजबूर थी। क्या यूरोप की जो डंकी है और एशियाई ममालिक की डंकी है वो एक जैसी खतरनाक है? जितना खतरा वहां पर है उससे ज्यादा यहाँ पर भी है, ठीक है ना। यहाँ पर जंगलों में सोना पड़ता है, खाना नहीं होता, एजेंट लोग माँ बहन की गालियां देते हैं, मारते हैं, पीटते हैं, ठीक है ना। कहीं कहीं घंटों मैंने 24 घंटे भी मैंने पैदल सफर किया हुआ है रास्तों में, ठीक है ना। ये नहीं होता कि कश्ती तैयार होती है और उसमें बैठना है, आपने आ जाना है या यूरोप या यूके, ऐसा नहीं होता। वहां पर पुलिस खड़ी होती है, जो कश्तियां होती है उसको उनके पास बड़ी बड़ी छुरियां होती है, किश्तियों को खराब कर देते हैं। फिर जो है ना वापस जाना होता है जंगल में। मैं जो हूँ ना 20-21 दिनों में मैं यूके पहुंची हूँ, ठीक है ना। और पैसे भी उतना ही लेते हैं जितना कि इंसान लीगल तरीके पर यहाँ पर आए। तो मैं तो कहती हूँ कि कहीं गुना उससे ज्यादा पैसे ये एजेंट लोग लेते हैं। जैसे कि आप जर्मन से आई यूके तक, तो क्या इनमें एशियाई लोग ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं, तुर्की लोग इन्वॉल्व होते हैं, या फिर यूरोपियन जो है एजेंट्स ज़्यादा होते हैं? और यहाँ पर कितने तक पैसे, अगर हम एक अंदाज़ा करें, तो दिए जाते हैं? मैंने जो बात की थी, मैंने एक अफगानी के साथ बात की थी। उसने मुझे कहा था कि आपने जो है ना मुझे 1500 पाउंड देने हैं। जब मैं फ्रांस आ गई तो फिर उसने जो है ना कि नहीं, आप तो गुलचाहत हो, पहले मुझे पता नहीं था, और आपके पास जो है ना पैसे बहुत हैं, आपसे जो है ना हम 2500 पाउंड लेंगे। और आपने जिक्र किया था कि इसमें जो यूरोप के लोग होते हैं वो भी इनमें होते हैं। तो मैंने यूरोप के लोग कहीं भी नहीं देखी। मैंने जो लोग देखे हैं, मैंने कुर्दी लोग देखे हैं, मैंने अरबी लोग देखे हैं, मैंने अफगानी लोग बहुत ज्यादा देखे हैं, मैंने पाकिस्तानी जो है ना बहुत कम मैंने देखे हैं। तो इनके साथ कितना आसान होता है कनेक्ट करना? क्या कोई भी इन्हें जाके कहे कि हमें इस जगह से इस जगह इलीगल माइग्रेशन करनी है तो फौरन तैयार हो जाते हैं, हम ही भर लेते हैं? नहीं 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 नहीं, ये लोग जो है ना ये बड़े चालाक होते हैं, ठीक है ना।
یہ بندوں کو دیکھ کر جو ہے نا مطلب بلاتے ہیں. اور وہاں پر جو ہے نا دوسرا تیسرا بندہ ایجنٹ ہوتا ہے. ایک افغانی لڑکا تھا جو میرا دوست تھا, جو جس گاؤں میں رہتی تھی وہ بھی وہاں پر رہتا تھا. تو اس نے مجھے بولا کہ میں مطلب یہاں پر تنگ ہو گیا ہوں, میں بھی ذہنی بیمار ہو گیا ہوں, تو میں جا رہا ہوں UK. تو میں نے کہا مجھے بھی ساتھ لے جاؤ, میں بھی یہاں پر بہت تنگ ہوں, مجھے لوگ دھمکیاں دیتے ہیں. تو اس سے میں نے نمبر لیا ایجنٹ کا, تو اس سے میں نے کال کیا. تو وہ پشتون تھا لیکن وہ مجھے جانتا نہیں تھا. جب وہ مجھے جاننے لگا تو پھر پیسوں کی ڈیمانڈ بھی کی. تو آپ کے ساتھ زیادہ تر جو اس سفر میں, اس موت کے سفر میں جو لوگ تھے وہ کون باشندے تھے, اور کیا ان میں ہر عمر کے افراد تھے, بچے, بوڑھے, خواتین؟ بوڑھے, خواتین, بیمار, کالے, سفید, ایشین, مختلف قسم کے لوگ تھے. چائنیز, ہاں, فلپائن, قسم کے لوگ تھے وہاں پر. جنگل بھر جانا تھا, جنگل جو ہے نا مطلب خالی ہو کے پھر نئے لوگ آ جاتے تھے. جنگل میں کیڑی مکوڑے, گندا پانی, مطلب بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. سمندر کا سفر کتنا خوفناک تھا, کتنا دل دہلانے والا تھا, کب لگا کہ بس اب تو زندگی ختم ہونے والی ہے؟ یہ جن لوگ کہتے ہیں کہ کشتی جو ہے نا مطلب اتنا پانی ہوگا, یہ آپ کے گھٹنوں تک پانی ہوگا, ہم جو ہے نا آپ کو طریقے کے ساتھ جو ہے نا کشتی میں چڑھائیں گے. ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. وہاں پر جو ہے نا نفسی ہوتا ہے. آپ جو ہے نا اتنا پانی ہوتا ہے, پھر جو ہے نا مطلب ہم سمندر کے درمیان جب پہنچ گئے تو بڑی بڑی لہریں تھی. کشتی ایسا پوری راستے میں نے ذکر کیا. میں نے کہا میں نے تو سنا تھا کہ بیچ سمندر میں کشتی خراب ہو جاتی ہے, انجن خراب ہو جاتا ہے, یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. جب جنریٹر بند ہو جاتا تو میرا دل ایسا کرتا کہ ہائے اللہ, یہ نہ ہو کہ ہم یہاں پر مر جائے, اب کیا ہوگا. میرے پیچھے جو ہے نا فرانس کی کشتی آ رہی تھی سپورٹ کرنے نا, کہ مطلب یہ کہیں غرق نہ ہو جائے, ڈوب نہ جائے. تو پھر وہ کشتی ہمارے پیچھے تھی. ہر کسی کے پیچھے یہ کشتی نہیں ہوتی. یہ ایجنٹ لوگ جو ہوتے ہیں یہ نہیں سوچتے کہ یہ انسان ہے, کہ یہ ایجنٹ لوگ یہ کہتے ہیں کہ کشتی میں جو ہے نا ہم 45 بندے بٹھاتے ہیں یا 40 بندے بٹھاتے ہیں. ایسا ہرگز نہیں ہوتا. یہ جو ہے نا مطلب جتنا زیادہ ہوتے ہیں اتنا ہی چڑھا دیتی ہے کشتی میں, ٹھیک ہے. اور یہ خود بھی نہیں چڑھاتے, آپ خود چڑھو گے, چڑھ گئے تو ٹھیک, نہیں چڑھے تو آپ رہ گئے. انہوں نے 80 85 90 تک بندے میرے خیال سے بٹھا دیے. یہ صرف اور صرف موت کا کھیل ہے جو ہماری پاکستانی نوجوان ہیں, بڑے بوڑھے بچے نوجوان, یہ جو مطلب ایک خواب دیکھ کے یہاں پر آتے ہیں کہ وہاں پر عالیشان زندگی ہماری انتظار کر رہی ہے, تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہاں پر جو ہے نا صرف اور صرف مصیبتیں ہیں, اور ڈنکی میں جو ہے نا 100 سے 100% مرنا ہی ہے. تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اگر آتے بھی ہو تو لیگل طریقے سے آپ لوگ ایزی آ سکتے ہو. تو کیا آپ کے ساتھ اس سفر میں ایجنٹ خود بھی موجود ہوتے ہیں؟ کوئی ایجنٹ ساتھ جاتا ہے اس بارڈر تک جس کا وعدہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کو سیفلی وہاں تک پہنچائیں گے؟ میں تو نہیں جانتی کہ ایجنٹ لوگ کون ہیں. جس کے ساتھ میری بات ہوئی تھی وہ تو تھا ہی نہیں, ٹھیک ہے نا. یہ ایجنٹ ایسا کرتے ہیں کہ میں نے جس ایجنٹ کے ساتھ بات کی اس نے مجھے دوسرے بندے کے اوپر بھیج دیے, پھر اس نے مجھے تیسرے بندے کے اوپر بھیج دیے, پھر اس نے مجھے آگے پارسل کر دیے. مجھے تو پتہ نہیں تھا کہ ایجنٹ کون ہے. ان میں سے جو ہے نا اصل ایجنٹ کا پتہ نہیں لگتا. آپ کا جو ایک شناخت کا سفر ہے جسے ہم مسلسل اپنی آڈینس کو دکھا رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے کیا UK میں وہ سفر تمام ہوگا؟ اس وقت آپ کس سچویشن میں ہیں, کہاں رہ رہی ہیں, کیا آپ کے معاملات ہیں, کیا گورنمنٹ کی طرف سے آپ کو سپورٹ ملنے لگی ہے, کیا آپ نے یہاں اسائلم کلیم کر لیا ہے؟ اس حوالے سے کچھ بتائیے گا. ہاں, میں نے اسائلم کیا ہوا ہے یہاں پر, اور جو حکومت کی طرف سے سپورٹ ہوتی ہے وہ بھی مجھے ملتی ہے. اور مجھے امید ہے کہ یہاں پر بہت جلد جو انسانی حقوق ہوتا ہے وہ سب کے یہاں پر برابر ہے. تو مجھے بھی امید ہے کہ مجھے جو میرے حقوق ہیں وہ مجھے مل جائیں گے. کیا آگے کرنا ہے؟ اپنی زندگی کیسے آگے جینی ہے؟ جی, یہاں پر میں انشاءاللہ پڑھوں گی, اور جو مطلب عام شہری ہوتے ہیں ان جیسا زندگی گزاروں گی. قانون کے دائرے کے اندر کچھ اچھا کروں گی, اپنا بزنس کروں گی, بوتیک بھی بنا سکتی ہوں,
रेस्टोरेंट भी बना सकती हूँ, क्या नाम है, सलून भी बना सकती हूँ। तो ये 3 काम ऐसे हैं जो कि मेरे लिए इजी है ना। इन तीनों में क्या पता ये तीनों ही कर लूँ। बहुत शुक्रिया गुलचाहत वक्त देने के लिए, और हम उम्मीद करते हैं कि आपकी ज़िंदगी में, आने वाली ज़िंदगी में आसानियाँ आएंगी। हाँ, सुमा।